अस्सलामुअलैकुम, भली कार ऐं हक़ मौजूद नाज़रीन, तव्हां ॾिसी रहिया आहियो आवाज़ 360 ऐं आऊं आहियां अतलस अबीर शाह। इनिशियल एग्रीमेंट साइन थी आहे बिटवीन ईरान ऐं US 4 मंथ्स 4 महीननि जे अनस्टॉपेबल कॉन्फ्लिक्ट ऐं वॉर खां पोइ मस असां ॾिठो आहे त का पीस डील साइन थी आहे, का अग्रीमेंट साइन थी आहे, लेकिन इहा अग्रीमेंट का कंक्लूसिव ऐं कंसेक्यूटिव ऐं क्लोजिंग कॉन्ट्रैक्ट या डील हिन खे नथो चई सघिजे। इट्स मोर ऑफ एन MOU यानी मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग। हिन MOU जे साइन थियण खां बाद JD वैंस काफ़ी तल्ख़ ऐं काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड सख़्त क़िस्म जा लहजा ॻाल्हाइनि, जुमिला ॻाल्हाया आहिनि फॉर इज़राइल इन पर्टिकुलर। ख़ासि तौर ते इज़राइल जा जेके हार्ड लाइनर्स आहिनि उन्हनि जे लाइ JD वैंस जो क्लियरली चयो आहे त यू कैन जस्ट किल योर वे आउट ऑफ एवरी नेशनल सिक्योरिटी प्रॉब्लम दैट यू हैव। अपैरेंटली डोनाल्ड ट्रंप इज़ योर ओनली एलाई ऐं उन सां गॾोगॾु अगरि तव्हांखे ॿुधाईंदा हलूं त जेके नेक्स्ट फेज़ ऑफ टॉक्स थियण वारो हुयो स्विट्ज़रलैंड जे अंदरि उहो पोस्टपोन थी चुको आहे छो त इज़राइल अटैक कयो ऑन लेबनान। इन मौज़ू ते वधीक ॻाल्हाईंदासीं। असांखे जॉइन कयो आहे डॉक्टर हामिद अल मशरक़ी, पाण फॉरेन अफेयर एक्सपर्ट आहिनि। जी नाज़रीन, असांखे हींअर जॉइन कयो आहे फॉरेन अफेयर्स एक्सपर्ट डॉक्टर हामिद अल मशरक़ी। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर हामिद, आई होप यू डूइंग वेल। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग आवाज़ 360। थैंक यू वेरी मच जी, थैंक यू, जज़ाक। थैंक यू सर। सो रिसेंटली हमारी ईरान और US के बीच में MOU साइन हुआ, अग्रीमेंट्स हुई और उसमें बड़ा क्लियरली मेंशन किया गया कि लेबनान के ऊपर अटैक नहीं होगा, सीज फायर जो है उस पर ये क्लॉज वहाँ पे भी था। उसके बाद इज़राइल वायलेटेड द होल क्लॉज एंड देन क्रिएटेड दिस होल obstruction, जिसकी वजह से जो नेक्स्ट फेज ऑफ टॉक्स था स्विट्ज़रलैंड में जो होने वाला था वो पोस्टपोन हो गया। इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? काफ़ी एंटिसिपेटेड था कि इज़राइल इज़ गोइंग टू डू समथिंग लाइक दैट। हाउ ऑब्वियस वाज इट? एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली अभी जो उन्होंने दोबारा अनाउंस किया है कि हिज़्बुल्लाह इज़ नॉट गोइंग टू अटैक एंड समथिंग, ताकि एक मिडिल ग्राउंड के ऊपर बात आ सके, पीस टॉक्स दोबारा रिज्यूम हो सकें। How sincere do you think Israel is in terms of this approach? और हमें ये टॉक्स अब होती भी नज़र आ रही हैं, कब exactly अब हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं that Switzerland talk to finally reschedule? थैंक यू वेरी मच। टू बी वेरी ऑनेस्ट, आपने बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रेज किए हैं। देखिए, हमें इस पर कोई इनकार नहीं होना चाहिए कि इसराइल जो है वो इस सारी सूरत हाल का सबसे बड़ा स्पॉइलर है। उसकी किसी भी सूरत में ख्वाहिश नहीं थी कि ये एग्रीमेंट हो, और उस एग्रीमेंट के नतीजे में खसूसी तौर पर जिस तरह लेबनान की उसमें शिक डाली गई है, एक अहम तरीन इम्पॉर्टेंट तरीन पॉइंट डाला गया, उसके ऊपर नेतन्याहू और इसराइली लॉबी जो है वो मुकम्मल तौर पर सीखपा भी है और वो ये समझती है कि जी अब हम हर हालत में इसको स्पॉइल करें। आपने देखा होगा कि ख़ुद अमेरिकन प्रेसिडेंट भी पिछले 4 दिन से डायरेक्टली नेतन्याहू को तनकीद का निशाना भी बना रहे हैं। JD वैंस ने कल भी बात की इसराइली गवर्नमेंट और नेतन्याहू के ख़िलाफ़ आज भी, क्योंकि अमेरिका को इस दलदल में फंसाने वाला इसराइल है। अब अमेरिका ये समझता है कि जहाँ ये एग्रीमेंट पे ईरान ने तमाम मेरिट पे चीज़ें एग्री कर ली, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के हवाले से, यूरेनियम एनरिचमेंट के हवाले से, वहीं पर लेबनान के ऊपर बिला वजह इतना जो फस्तायत और जो बमबारी कर रहा है, उसके नतीजे में मैं नहीं समझता कि ये मुज़ाकरात दोबारा हो सकते हैं जब तक कि इसराइल को मुकम्मल तौर पर शट अप कॉल ना दी जाए, इसराइल को खामोश ना कराया जाए। और दूसरी चीज़ ये है कि इसराइल अगर ये जारी रखता है तो फिर ईरान के पास अब तमाम इखलाकी कानूनी जवाज़ है कि वो जवाबी अटैक भी करे इसराइल पर, और अमेरिका को किसी भी हालत में उसके अटैक को इंटरसेप्ट नहीं करना चाहिए, बल्कि ना ही वो जो बात इस मुआहदे में है कि अमेरिका किसी भी हालत में अब ईरान के ख़िलाफ़ अटैक नहीं करेगा। तो अब ये एक टेस्ट होगा ईरान का कि वो कितना इस जंग में लाताल्लुक़ रहता है। लेकिन एक बात मैं आपको बताता चलूँ कि इन द करंट सिचुएशन इट लुक्स वेरी हार्ड दैट there will be any further peace talks unless and until there will be a complete ceasefire from Israel, जो कि बड़ा मुश्किल नज़र आ रहा है। मैं समझता हूँ कि मौजूदा सूरत हाल में इसराइल की तरफ से मुकम्मल तौर पर कोशिश की जा रही है कि हर हालत में दोबारा जंग शुरू हो जाए, खित्ता दोबारा किया जाए, पूरी सिचुएशन को दोबारा सैबोटाज किया जाए। बिल्कुल बिल्कुल सर। अभी आपने रिसेंटली अभी मेंशन किया आपने JD वैंस काफ़ी स्ट्रिक्टली जो है वो पोजीशन कर रहा है अपने आप को। स्पेशली आई वुड लाइक टू कोट व्हाट ही रिसेंटली जस्ट सेड
He said towards Yeah. Israel, to the hardliners of Israel, that you can't just kill your way out of every national security problem that you have. Yes. Coming from Yes. top leadership of US itself, ये कहना for Israel, जो कि उनके लिए बड़ा एक पुराना ally है, I would say. And then he goes on to also say कि Donald J. Trump is your only ally currently and is Yes. also the only one who's currently sympathetic towards Israel. Coming from a top official at or in US, ये क्या सिग्निफाई करता है? क्या उनके बीच में कोई ऐसी रिफ्ट है, हम कह सकते हैं, जो एक क्रिएट हो चुकी है, और दिस इज जस्ट पॉलिटिकल थिंग टू गेट ईरान टू गेट बैक टू दिस पीस टॉक्स एंड स्टफ? देखिए, देर इज़ डेफिनेटली अ रिफ्ट एट द मोमेंट. देर इज़ नो डाउट कि ये वही अमेरिका है जिसने 40 से ज़ायद यूनाइटेड नेशन की रेजोल्यूशंस वीटो की इन सपोर्ट ऑफ इसराइल्स जेनोसाइड इन पैलेस्टाइन. ये वही अमेरिका है जो कि दुनिया को बेवकूफ़ बयानिए के ऊपर. और आज अगर यहाँ पर इसराइल के साथ दुनिया की कोई भी मुल्क, बड़ा मुल्क या ताकत नहीं खड़ी. आप नेटो देख लें, वो इसराइल से लाताल्लुकी कर रहे हैं. आप यूरोप देख लें, आप वेस्टर्न वर्ल्ड देख लें, आप जापान देख लें, आप बाकी देख लें. आप सिर्फ इसराइल के साथ इंडिया रह गया है और बदकिस्मती से थोड़ा सा यूएई उसका साथ देता नजर आया है. उसके मैं ये समझता हूँ कि एक हद से ज़्यादा हम भी ये बात जानते हैं कि अमेरिका ला ताल्लुक नहीं होगा. अमेरिका ताल्लुक जो है एंटी जूइश लॉबी से है, जबकि अमेरिकन गवर्नमेंट के अंदर पीट हेग्जिट हो गए, जेरेड किशनर हो गए, स्टीव विटकॉफ हो गए, इवन मार्को रूबियो हो गए. ये सारे जो हैं ये प्रो ज़ायनिस्ट या प्रो जूइश लॉबी हैं. सो एक बड़े चैलेंजेस हैं जेडी वैंस के लिए और प्रेसिडेंट ट्रंप के लिए विद इन अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन एज वेल. लेकिन बहरहाल रिफ्ट है. अब देखना ये है कि ये रिफ्ट बढ़ती है या दोबारा से अमेरिका घुटने टेक कर इसराइल के साथ खड़ा हो जाता है और सूरत हाल जो है वो बदतर होती है. सर, हम कह सकते हैं दिस इज अगेन एन MOU which is a memorandum of understanding or not the hard and lasting conclusive deal. एक इनिशियल एग्रीमेंट हम इसको कह सकते हैं, जो कि आफ्टर 4 months ऑफ कॉन्फ्लिक्ट के बाद कुछ हमें साइन होता हुआ फाइनली नज़र आया है. Sir, according to this agreement, all military operations including attacks on Lebanon are supposed to halt and reach an end. और उसके बाद most importantly ये 60 days का जो ट्रायल पीरियड है, इसमें both of these countries are going to see कि हम कितना एक दूसरे के ऊपर एतमाद कर सकते हैं, और स्पेशली जो $300 बिलियन की इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट और उसके रिकन्स्ट्रक्शन के ऊपर अमेरिका जो है कर रहा है कि हम आपको ये अमाउंट देने के लिए तैयार हैं एंड ऑल दैट स्टफ. ये 60 डेज़ ये ऐसे डील्स हैं और ऐसी स्टेटमेंट्स हैं जो आइडियली शुड लास्ट 60 डेज़ मार्जिन. लेकिन 60 डेज़ का ये जो ट्रायल पीरियड है, लेट्स अज्यूम कि इसमें कुछ ऐसा इशू आता है, जैसे अभी रिसेंटली ये टॉक्स में हर्डल आ गया बिकॉज ऑफ इजराइल. इफ़ समथिंग लाइक दैट हैपन्स अगेन, सर, डू यू थिंक कि हम दोबारा ऐसी कोई एग्रीमेंट पे आ पाएंगे, या फिर यही जो एग्रीमेंट्स हैं जिन पे अभी साइन हुआ है ये रिज्यूम हो पाएंगी डिस्पाइट द हर्डल, डिस्पाइट द सैबोटाजिंग अटेम्प्ट्स जो कि इजराइल कर रहा है? देखिए, बात यह है कि बदकिस्मती होगी कि अगर दोबारा से जंग शुरू हो जाए, क्योंकि बहरहाल ये एक चिंगारी है, किसी वक्त भी भड़क सकती है. दूसरी बात यह है कि ये 60 दिनों के अंदर एक दरिया है जो पार करना है डिफरेंसेस का अमेरिका और ईरान और इसराइल के दरमियान. इतना आसान काम नहीं है. तीसरी बात यह है कि जहाँ पर इतना बड़ा स्पॉइलर हो जो एक दिन के लिए भी ये मुआहदे को लास्ट नहीं करवाना चाहता, उस सूरत हाल के अंदर इस मुआहदे का 60 दिन चलना मैं समझता हूँ बहुत बड़ी कामयाबी होगी, लेकिन उसके चांसेस कम से कम हो रहे हैं. एक चीज़ आपको बताता चलूँ, जो पाकिस्तान ने क्रेडिट गेन कर लिया है दुनिया के सामने, उसको अब कोई अनडू नहीं कर सकता. पाकिस्तान ने एग्रीमेंट करा दिया, पाकिस्तान ने दुनिया को तीसरी आलमी जंग से बचा लिया, पाकिस्तान ने आपने हरमुज खुलवा ली. अगर अब ये सब कुछ दोबारा अनडू होता है, सबूटाज होता है, तो दुनिया जो है वो इसराइल को मुजरिम करार देगी, अमेरिका को देगी. पाकिस्तान का किरदार जो है वो हमेशा सराहा जाएगा. पाकिस्तान विल कैरी ऑन अटेम्प्टिंग टू हैव द सेम एग्रीमेंट अगेन सो दैट द अनदर सीज फायर कैन बी अचीव्ड. इसमें कोई इनकार नहीं है. लेकिन एक चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि अगर दोबारा जंग छिड़ती है तो दोबारा बहुत बड़े नुकसानात होंगे. इवेंचुअली तो आलमी जंग भी जो है वो मुज़ाकरात पे ही ख़त्म हुई थी.
ایونچولی تو دنیا کا کوئی بھی جو تباہ کن ہو یا کچھ بھی میٹر ہو وہ اٹ آلویز اینڈز آن دا ٹیبل, بٹ اٹ ڈیپینڈز واٹ از دا پرائز دا ورلڈ ول پے. دنیا کو اس کی کیا قیمت چکانی پڑتی ہے, دس از دا کویسچن. ابھی تک اربوں خربوں ڈالر کی قیمت دنیا چکا چکی ہے. 300 ارب ڈالر ایران کو ملتا ہوا تو بہت بڑی رقم لگ رہا ہے. اس کے مقابلے میں اگر آپ دیکھیے تو پوری دنیا نے جتنا اربوں ڈالر کا نقصان اٹھایا ہے پرائز کے حوالے سے اور ساروں کے حوالے سے, آپ کو پتہ ہے 1 ارب بیرل تیل جو ہے وہ دنیا کے اسٹریٹجک اثاثوں سے نکل چکا ہے, جس کی وجہ سے اب 4 مہینے تک مسلسل صرف ان اثاثوں کو بھرنے کے لیے جو ہے سپلائی چین درکار ہے. اسی طرح فوڈ سیکیورٹی, فرٹیلائزر سیکیورٹی. سو دنیا کو مطلب اس جنگ کا میں سمجھتا ہوں آپ نے ہرمز نے پوری دنیا کو چوک بھی کیا اور جگا کے رکھ دیا. آپ سوچئے کہ اگر آپ نے ہرمز نہ ہوتی تو دنیا نے نہ تو ایران کی طرف توجہ دینی تھی, جس طرح 2 سال غزہ کے معصوم اپنی لاشیں اٹھاتے رہے شہداء اور دنیا نے کان نہیں دھرے, ایران کا بھی یہی حال ہونا تھا. یہ آپ نے ہرمز نہ ہوتی تو شاید آج دنیا اس طرح ایران کے پاس وہ لیوریج شاید نہ ہوتا. So sir, unfortunately, but it's still unfortunately, but it's safe to say کہ ہماری دنیا جو ہے وہ دوبارہ ریسیٹ ایک نہیں دیکھنے والی ہے. جو the world that they knew before this conflict and before this war وہ ہمیں واپس ملتا ہوا کہیں نظر نہیں آ رہا ہے, جتنا اسٹاک مارکیٹ میں ایک انسیکیورٹی مچی ہوئی ہے. سر اس کے ساتھ ساتھ میں ایک بات آپ سے پوچھنے چلوں کہ اس اگریمنٹ اور اس ڈیل کے مطابق کوئی نیوکلیئر ڈیولپمنٹ ایران نہیں کرے گا ایٹ لیسٹ فار دا 60 days. کیا یہ پوائنٹ جو ہے لاسٹنگ ہے, اس کے اوپر ایران کتنا اگریڈ ہے؟ بیکاز جیسے ہماری ابھی سچویشن چل رہی ہے اس میں تو لگ رہا ہے کہ اگر اسرائیل تھوڑی بھی کوشش کرتا ہے ٹو سیبوٹاج دس ڈیل تو ایران جو ہے اس کا ٹرسٹ جو ہے دوبارہ چیلنج پہ آ جاتا ہے. آلریڈی دونوں پارٹیز کے بیچ میں بہت ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے. اینڈ اگین یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ کہ پاکستان جو ہے اس کا جو رول ہے وہ انڈینائبل ہے. سر اس کے ساتھ ساتھ کیا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان اس کے بیونڈ اسپیشلی سوئٹزرلینڈ ٹاکس کو ریزیوم کرنے میں کچھ ایسا کر سکتا ہے کہ اسرائیل اسپیشلی جو ہے اس کو ذرا ٹیم کر سکے؟ شوڈ پاکستان اسٹیپ ان ٹو ٹیم اسرائیل کنسیڈرنگ کہ وہ ایک بڑے ایک ایسا ایلیمنٹ لگ رہے ہیں اس پوری ڈیل کے اندر جو کہ اس کو کہیں پہ بھی سیکیورٹی اور کلوزنگ کی طرف جانے نہیں دے رہے ہیں؟ دیکھیے میں آپ کو اگر تھوڑی ہارش ریئلٹی بتاؤں تو شاید آپ کے لیے مشکل ہو اس کو نو پرابلم سر, پلیز شیئر. یس, ڈائجسٹ کرنا بھی وہ یہ ہے کہ اس وقت دنیا کے اندر ہمارے جو فیلڈ مارشل صاحب کا جو کردار ہے نا وہ پوری دنیا جہاں سرا رہی ہے وہیں پر نیتن یاہو اور مودی یہ 2 وہ شخص ہیں جن کی آنکھ کا سب سے بڑا ان کو کھٹک رہے ہیں ہمارے فیلڈ مارشل. ان کو سب سے زیادہ تکلیف بھی ہے اور ان کو ایسے لگ رہا ہے جیسے ان کے تمام جو ڈیولش عزائم تھے ان کو خاک میں ملانے والا شخص جو ہے وہ فیلڈ مارشل ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان کے لیے یہ پوزیشن ہے کہ پاکستان ٹیم کرے اسرائیل کو. ہاں پاکستان نے اس کو چیلنج کیا ہے آن دا میرٹ آف ریئلٹی, آن دا میرٹ آف ہیومینٹی, اور اس کے اوپر ہی پاکستان کا کیس اسٹیبلش ہے. اب یہ امریکہ کا کام ہے کہ اسرائیل کو لگام ڈالے, اب یہ دنیا کا کام ہے کہ اسرائیل کو اکاؤنٹیبل ٹھہرائے, اور اب یہ دنیا کا کام ہے کہ ایران کو اگر اس سب کے باوجود جس میں ایران نے بھرپور طور پر کہا کہ وہ کسی بھی حالت میں ایٹم بم نہیں بنانا چاہتا اور اس کو پھر بھی اگر مجبور کیا جاتا ہے تو پھر یہ the world is at fault, the America is at fault, not Pakistan, not Iran, not anybody else. Absolutely. So one last thing. ایران جو ہے یہ جو ڈیل کی بات کر رہے ہیں ہم, جب نیوکلیئر ڈیل کی اسپیشلی ہم بات کر رہے ہیں, ہمارے پاس کافی ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے اس معاملے میں. لیکن اگر ہم ریکنسٹرکشن کی بھی بات کریں, ہم اسٹریٹ آف ہرموز اوپن اپ ہونے کی بات کریں, نیول بلاکیٹ ختم ہو گیا اس کی بات کریں اگر ہم, تو کچھ ایسے ایلیمنٹس ہیں جو آئی ووڈ سے کہ رہنے چاہیے. لیٹس سے کہ 60 days پہ ہمارا یہ ایم او یو سائن ہوا ہے, نیکسٹ پیس ٹاک ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ وہ ہو جائے ڈسپائٹ دا فگر کہ وہ پوسٹ پون ہو چکی ہے. لیکن اگر اس 60 days کے بیچ میں کوئی ایسا, کیا اس ایگریمنٹ کے اندر کوئی ایسا کلوز ہے جو چیزوں کی کنٹینیوٹی اور جو روانی کریٹ ہو گئی ہے, اسٹریٹ آف ہرموز کھل چکا ہے اور اب ایک ذرا فلو میں چیزیں آنے لگ گئی ہیں آئی ووڈ اسیوم,
تو اس روانی کو جو ہے وہ بلاک نہ کیا جائے سم ہاؤ، تاکہ ایٹ لیسٹ ہماری جو دنیا ہے جو پیسے کھو چکی ہے اسٹاک میں، مارکیٹ میں، عوام جتنا سفر کر رہی ہے مہنگائی کی وجہ سے، کم از کم اس کے اوپر تھوڑی سی ایکسیلریشن جو ہے اس کی وہ رک پائے. کیا اس ایم او یو میں کوئی ایسا کلوز ہے یا اس کے لیے ہمیں اگین جو فائنل کنکلوسیو ڈیل ہے اس کا ہی ویٹ کرنا پڑے گا؟ دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اٹ آل ڈیپینڈس آن ایران پیشنس، کہ ایران اس میں کتنا صبر دکھاتا ہے. نہیں رکھتا ہے لبنان میں وائلیشن اور بمبارمنٹ اور سارا کچھ، تو پھر ایران کے دیکھیں نہ تو امریکہ اب چاہتا ہے کہ وہ راکٹ دبا ہو، کردار ادا نہیں کیا، تو اٹ آل ڈیپینڈس ہاؤ مچ پیشنس ایران کین شو. لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ وہ یہ کہ یہ ایران بھی جانتا ہے کہ 2 مہینے کی یہ جو ونڈو ہے یہ دنیا کے لیے ایک بریدنگ سپیس کی حیثیت رکھتی ہے، اور وہ دنیا جو ریسیشن میں جا رہی تھی اور اس کے بعد ڈر تھا کہ سیکنڈ ورلڈ وار کی طرح ڈپریشن میں نہ چلی جائے، اس دنیا کو ایک بریدر ملا ہے آج آبنہ ہرمز کھلنے کے بعد. بالکل. اور یہ جتنے دن بھی کھلی رہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمل نہیں دکھائے گا، کسی بھی وقت بند کر سکتا ہے یہ. آئی ہیو ٹو بی ریئلسٹک، آئی ہیو ٹو بی ویری کلیئر کہ ایران اگر وہ بہت زیادہ دن کھلے رکھتا ہے، دنیا ایزی ہو جاتی ہے، تو ایران کو لگے گا کہ پھر اس people will start assuming and taking Iran for granted apparently. Yeah. That's it. And they will have to work very hard to bring the world back to the same points where they have been here now. That is the main point. Correct. Absolutely, sir. Thank you so much for joining. Thanks a lot. Ji Nazreen, Iran will have to protect their sovereignty, their security, their freedom at all cost. इहो आहे बॉटम लाइन असांजो. ऐं हाणे हलूं था हिकिड़ी शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक जी तरफ़. चैनल चेंज न कंदा, थोरी देरि में तव्हां सां वापसि मुलाक़ात थींदी ऑन आवाज़ 360.